अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुन सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह नूह वही के लिहाज से सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 71 नंबर पर उतारी गई। पुरानी तरतीब के लिहाज से 71 नंबर पे है। आयत 28 है, रुकू 2 है। आयत 1 से कौम नूह का नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जा रहा है। इन्ना अरसलना, बेशक हमने भेजा नूह को इला कौम ही, तरफ उसकी कौम के अनजिर के तू डराओ कौमा का, अपनी कौम को, मिन कबली अन, इससे पहले के, याती या हम पहुंचे उनको, अजाबुन अलीम, अजाब दर्दनाक। हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा कि इससे पहले के उन पर दर्द देने वाला अजाब वाक़या हो जाए, अपनी कौम को हदायत करो। काला या कौमी, कहा उसने, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नी, बेशक मैं, लाकुम, तुम्हें, नज़ीरुन मुबीन, डराने वाला हूँ खुले तौर पर। अन ये के, ओबुदू, इबादत करो, अल्लाह, अल्लाह की, वत्तकूहू, और डरो उससे, वाह, और आतियून, अतात करो मेरी, यागफिर, बख्श देगा, लाकुम, तुम्हारे लिए, मिन जुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाह, वाह, और यू आखिरकुम, और मोहलत देगा तुम्हें, इला अजालिन, एक मुद्दत तक, मुसम्मा, मुकर्रर, इन्ना, बेशक, आजला, मुकर्रर किया हुआ वक्त, अल्लाह ही अल्लाह का, इज़ा जा, जब आ जाता है, ला, नहीं, यो खरू, यो औखरू, तो नहीं ताखीर करते होती, लो, काश, कुन, तुम होते, तालमु, तुम जानते। काला, उसने कहा, रब, ये मेरे रब, इन्नी, बेशक मैंने, दाऊ, तू बुलाया, कौमी, अपनी कौम को, लैलम व नहार, लैलन, रात, व नहार, और दिन, फलम, पसना, युजिदहुम, ज्यादा किया उनको, दुआई, मेरे बुलाने ने, इल्ला, मगर, फिरारा, भागने में, वा इन्नी, और तहकीक मैंने, कुल्लमा, जब कभी, दाऊ, तो हूँ, पुकारा उनको, ली तक फिरा, ताकि तू बख्श दे, लाहुम, उनको, आलू, दे लें उन्होंने, यानी कि दे ली उन्होंने, असाबी आहूं, उंगलियां अपनी, फियजानिम, अपने कानों में, वस्ताक्षु, और ओढ़ लिए, सियाबहुम, कपड़े अपने, व, और आसरू, और जिद की, वस्तकबरू, और तकब्बुर किया, इस्तकबार, इस्तकबार, बड़ा तकब्बुर। उन्होंने कहा कि ए मेरी कौम, मैं तुमको खुले तौर पर नसीहत करता हूँ कि अल्लाह की इबादत करो और उससे डरो और मेरा कहा मानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और मौत के वक्त मुकर्रर तक तुमको मोहलत अता करेगा। जब अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त आ जाता है तो ताखीर नहीं होती, काश तुम जानते होते। जब लोगों ने ना माना तो नूह ने कहा, अर्ज की अल्लाह सुब्हान तआला से कि मेरे परवरदिगार, मैं अपनी कौम को रात दिन बुलाता रहा, लेकिन मेरे बुलाने से और ज़्यादा गुरेज करते रहे, भागते रहे। जब जब मैंने इनको बुलाया कि तौबा करें और तू इनको माफ़ फरमाएगा, तो उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे ली और कपड़े ओढ़ लिए और अड़ गए और अकड़ बैठे। सुम्मा इन्नी, फिर मैंने पुकारा उनको, जिहार, दाऊतो हूँ, इन्नी दाऊतो हूँ, मैंने पुकारा उनको, जिहारा, खुले तौर पर, सुम्मा, फिर, इन्नी, बेशक मैंने, आ लंतु, अलानिया कहा, लाहुम, उनसे, व, और असररतु, और पुशीदा तौर पर, लाहुम, उनसे, इसरारा, छुपा कर। फिर मैंने उनको खुले तौर पर भी बुलाता रहा और जाहिर और पुशीदा हर तरह समझाता रहा। फ़कुल्तु, बस मैंने कहा, इस्तग़फ़िरू, बख्शिश मांगो तुम, रब्बकुम, अपने परवरदिगार से, इन्नहु, बेशक वो, काना है, गफ़ारा, बड़ा बख्शने वाला, युरसिल, वो बरसाएगा, समा, आसमान से, अलैकुम, तुम पर, मिदरारा, मुसलसल बारिश, व, और युमदिदकुम, मदद देगा तुम्हें, भी अमवालिन, सात मालों के, व, और बनीना, बेटों के, व यजअल, और बनाएगा, लाकुम, तुम्हारे लिए, जन्नतिम, व यजअल, लाकुम, जन्नतिन, बाग, व यजअल, और बनाएगा, लाकुम, तुम्हारे लिए, अनहार, नहरें, मालकुम, तुम्हें क्या हुआ है, ला तरजूना, नहीं उम्मीद रखते, लिल्लाही, अल्लाह की, वकारा, अजमत का, वक़द, और तहकीक, खलकाकुम, उसने पैदा किया तुम्हें, अतवारा, तरह तरह से, और वो तुम पर आसमान से मीना बरसाएगा, बारिश बरसाएगा,
اور کہا کہ اپنے پروردگار سے معافی مانگو کہ بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر آسمانوں سے بارش برسائے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہیں باغ عطا کرے گا اور ان میں تمہاری نہریں بنا دے گا۔ تم کو کیا ہوا ہے کہ تم اس کی عظمت کی امید نہیں رکھتے، حالانکہ اس نے تم کو طرح طرح کی حالتوں سے پیدا کیا۔ علم تارو، کیا نہیں دیکھا تم نے کیفا کیسے خلقہ پیدا کیا اللہ نے سبع سات سماواتی آسمان طبا کا اوپر تلے وجعل اور بنایا اس نے قمر چاند فیہن ان میں نورم و جعل الشمس نورن روشنی وجعل اور بنایا شمسا سورج کو سراجا چراغ واللہ اور اللہ نے باتاکم پیدا کیا تمہیں من الارض زمین سے نباتا سبزے کی طرح جمع کر ثم پھر یعیدکم وہ لٹائے گا تمہیں فیہا اس میں ویخرجوکم اور نکالے گا تمہیں اخراجا نکالنا۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے 7 آسمانوں کو کیسے اوپر تلے بنایا اور چاند کو ان میں نور بنایا اور سورج کو چراغ ٹھہرایا ہے، اور اللہ نے ہی تم کو زمین سے پیدا کیا ہے، پھر اسی میں تم کو لٹائے گا اور پھر اسی سے تمہیں نکال کھڑا کرے گا قیامت کے دن، جس کا سچا وعدہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ واللہ اور اللہ نے جعل بنایا لاکم تمہارے لیے ارد زمین کو بساط فرش لتسلکو تاکہ تم چلو پھرو منہا اس سے سبولا راستوں پر فجاجا کشادہ، اور اللہ ہی نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا تاکہ اس کے بڑے بڑے کشادہ راستوں پر چلو پھرو۔ پھر اس کے بعد نوح علیہ السلام نے کہا کالا نوح ربی، کالا کہا نوح روح نے ربی اے میرے پروردگار انہم بے شک انہوں نے آسونی نافرمانی کی میری وتابعوا اور پیروی کی من ایسے کی لم یزدہ نہیں بڑھایا جس کو مالہ اس کے مال نے اور ولادہ اور اس کی اولاد نے الا سوائے خسرا نقصان میں اور مکروا چال چلی انہوں نے مکرا چال کبرا بہت بڑی وقالو اور کہا انہوں نے لا نہیں نہ تازرن ہرگز نہ چھوڑنا تم آلہاتکم اپنے معبودوں کو ولا اور نہ تازرن ہرگز چھوڑنا ودا وود کو ولا اور نہ سعون سوا کو ولا اور نہ یغوسا یغوس کو اور یعوقا یعوق کو والنصر اور نصر کو۔ اور اس کے بعد نوح نے عرض کی کہ اے میرے پروردگار یہ لوگ میرے کہنے پر نہیں چلے اور ایسوں کو یعنی کہ تابع ہوئے ہیں جن کو ان کے مال اور اولاد نے سوائے نقصان کے کوئی فائدہ نہیں دیا، اور بڑی بڑی چالیں چلیں اور کہنے لگے کہ اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا، اور وود اور سوا اور یاغوس اور یعوق اور نصر کو کبھی ترک نہ کرنا، بتوں کے نام ہیں ان کی جن کی وہ عبادت کرتے تھے۔ وقد اضلوا اور تحقیق گمراہ کیا انہوں نے کثیرن بہت لوگوں کو ولا اور نہ تعزیز زیادہ کر ظالمین ظالموں کو الا مگر دلالہ گمراہی میں مما بسبب خاطئی آتیہم گناہ اپنے کے اغرقو اور غرق کیے گئے فادخلوا اور داخل کیے گئے نار آگ میں فلم پس نہ یاجدو پایا انہوں نے لاہم اپنے لیے من دون اللہ سوائے اللہ کے انصار کوئی مددگار، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ جو اپنے معبود ہیں ان کو ہرگز نہ چھوڑنا، اور پھر اسی طرح فرمایا کہ پروردگار انہوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کر دیا، تو ان کو اور گمراہ جو کر دیے گئے ہیں آخر وہ اپنے گناہوں کے سبب پہلے بھی غرق کیے گئے ہیں، پھر داخل کیے گئے ہیں آگ میں ڈال دیے گئے ہیں، تو انہوں نے اپنے یعنی کہ اللہ کے سوا کسی کو اپنا مددگار نہ، جب یعنی کہ وہ آگ میں ڈالے گئے تو انہوں نے اللہ کے سوا کسی کو مددگار نہ پایا۔ وقال اور کہا نوح نے ربی اے میرے پروردگار لا تذر نہ چھوڑ علی الارض زمین میں من الکافرین کسی کافر کو۔ پھر نوح نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار کسی کافر کو روئے زمین میں بسا نہ رہنے دے، دیارہ بسنے والا، ان نا کا بے شک تو ان اگر
ताज़रहुम, तू छोड़ेगा इनको, युद्दिल्लु गुमराह करेंगे, इबादा का तेरे बंदों को, वला युलीदु और ना जनेंगे, इला मगर, फाजिरा बदकार, कफरा ना शुक्रगुजार। रब्बी ए मेरे परवरदिगार, अगफिरली बख्श दे मुझे, वाली वालिदिया और मेरे माँ बाप को, वलेमन और उसे भी जो दाखिला दाखिल हो, बैतिया मेरे घर में, मोमिना मोमिनम वलिल मोमिनीन ईमान लाकर और तमाम मोमिनों, वल मोमिनात और मोमिनात को, वला ताजिद और ना बढ़ा, ज़ालिमीन जालिमों को, इल्ला मगर, तबार तबाही हलाकत में। और उन्होंने फरमाया कि अगर तूने इनको रहने दिया, यानी कि नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार किसी काफिर को रूए ज़मीन में बसा ना रहने दे। अगर तूने इनको रहने दिया तो तेरे बंदों को गुमराह करेंगे और इनसे जो औलाद होगी वो भी बदकार होगी, नाशुक्रगुजार होगी। ऐ मेरे परवरदिगार मुझको और मेरे माँ बाप को और जो ईमान लाकर मेरे घर में आए, जो ईमान लेकर मेरे घर में आए उसको और तमाम ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को माफ़ फरमा और जालिम लोगों के लिए और ज़्यादा तबाही बढ़ा दे, इनको उनको उनकी हलाकत में बढ़ा दे। अल्लाह अकबर।